कल मैं अलम दूंगा, मर्द को दूंगा। फरार करके वापस आने वाले बने खुदा और रसूल से दोस्त रखते हैं, वो खुदा और रसूल को दोस्त रखता है। और ये खुदा है कि हबीब तूने तो अलम देख के देख लिया, अब हट जा मैं दूंगा। नामुकम्मल खत्म होगा ये मौजूद। अच्छा भाई, ताउल्लाह रायता गदन रजुलन कर्रारन गैर फर्रानी युहिब्बुल्लाह व रसूलुहु युहिब्बुल्लाह व रसूल ला यरजिउ हत्ता यतहल्ला बैन यदैहि। भाई जुमला सुनो और मुझे अब इजाजत दे दो, अब तुम्हें रहमत नहीं दूंगा। अली आशोब चश्म में मुब्तला थे। जब सुबह हुई, आशोब चश्म जानते हो, हाथ की बीमारी है, छोटी सी बीमारी। तो सुबह हुई तो लोग रसूल के पास आए और कहने लगे या रसूलल्लाह किसको देंगे, किसको देंगे? तारीख है, ये जुमला अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं, तारीख है। या रसूलल्लाह आप अलम किसको देंगे? तो रसूल ने भी कमाल किया, रसूल का तो हर जुमला कमाल है। कहने लगे या खुज़ुहा बिहक़्क़िहा, जो उसका हकदार है वो ले लेगा। जो उसका हकदार है वो ले लेगा। फिर ये कह के कहने लगे ऐन अलीयुन। अब सब मुतमईन थे इसलिए कि अली तो आशोब चश्म में या मदीने में थे या अपने खैमे में थे। तो अली को तो मिलने वाला नहीं है, अली को आलम मिलने वाला नहीं। भाई जब आंख ही काम न करे ठीक से तो आदमी मैदान जंग में क्या जाएगा? कहा या रसूल अल्लाह, जब पूछा ना या ऐन अलीयुन, अली कहां है? तो कहा या रसूल अल्लाह वो तो बीमार है। कहा क्या बीमार है? कहा आशोब चश्म है। कहा बुलाओ, लाओ अली को मेरे पास। अली आए, रसूल ने कहा कि अली क्या बात है? कहा या रसूल आंखें बहुत दुख रही, बहुत तकलीफ है आंखों में। कहा करीब आओ, बिठाया, लुआब दहन निकाला, एक आंख में लगाया, फिर दूसरी आंख में लगाया, और फिर जिंदगी में अली की आंखें खराब नहीं हुई। यहां मैं बच्चों के लिए बिल्कुल आसान लफ्ज कर दूं। आज अगर किसी को आशोब चश्म हो रहा हो, आज अगर किसी को आशोब चश्म हो रहा हो तो अपना लुआब दहन, मैं उर्दू में बात करूं ना, अपना थूक लगा दो उसको, जितना मरद है वो बढ़ जाएगा, इन्फेक्शन और बढ़ जाएगा। तो जब थूक बराबर नहीं है तो आदमी और नबी कहां से बराबर हो गया? बस भाई, बस तकरीर तमाम हो गई। मैंने आज से 17 साल पहले मिस्टर पार्क में एक जुमला कहा था, 17 साल पहले, और इत्तेफाक से जिक्र खैबर आ गया था। तो वो जुमला सुनो और मुझे इजाजत दे दो। मैंने वाकई बड़ी जहमत दे दी, कल भी जहमत दी, आज भी जहमत दी, और कल शायद अपनी हद में मजलिस खत्म हो जाए। कल छुट्टी है। बस मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, अब जहमत नहीं दूंगा और मसाइब के भी 2 जुमले तो होंगे, लेकिन वहां तक पहुंचने के लिए मुझे इजाजत दो कि मैं रिवायत को फिर रिपीट कर दूं एक मरतबा। लाओतियन रायता, 17 साल पहले मिस्टर पार, लाओतियन रायता गदन रजुलन कर्रारन गैर फर्रानी। तर्जुमा करो, कल मैं अलम दूंगा, मर्द को कल मैं अलम दूंगा। मियां ये अलम दूंगा इसी ने तो प्रॉब्लम क्रिएट की है। अलम दूंगा तो काई नहीं, अलम अता करूंगा।
ہاں یعنی دیکھو تے سے عطا بہت آیا، آتا ہوں کتاب الحکم والنبوہ، ہم نے کتاب دے دی، ٹھیک ہے نا. اور کہنے لگا حضرت سلیمان سے، جب حضرت سلیمان نے کہا کہ پروردگار ایسی حکومت دے جو دنیا میں کسی کو نہ ملی ہو، کہنے لگا ہاضا عطا ہونا، جاؤ دے دی، عطا کر دی. تو بھائی توجہ رہے، ایک ہے دینا، ایک ہے عطا کرنا. میں نے تصویر دی واپس لے لی، لیکن اگر عطا کر دی تمہاری ملکیت بن گئی. اگر عطا کر دی تمہاری ملکیت بن گئی. انا آتینا کل کوثر دیا نہیں، عطا کر دیا. بس میرے عزیزوں، میرے دوستوں، مجھے اجازت دو کہ میں اس ایک لفظ کو واضح کروں تم سے اجازت لینے. لأوتین الرایۃ، کل میں علم دوں گا نہیں، کل میں علم عطا کروں گا. اور قرآن نے کیا کہا جب سلیمان نے کہا مالک ایک ایسی حکومت دے دے جو میرے علاوہ کسی کو نہ ملے، کہا ھذا عطاؤنا، جاؤ سلیمان ہم نے تمہیں حکومت عطا کر دی، فمنن، چاہے جس کو چاہے دے دو، اور امسک، چاہے اپنے پاس رکھے رہو بغیر حساب. اب ہم حساب نہیں لیں گے، دے دی. جب دے دی حکومت تو دے دی، اب چاہے اپنے پاس رکھو چاہے دوسرے کو دے دو، ہم تم سے حساب نہیں مانگیں گے. پیغمبر نے علی کو خیبر میں علم دیا نہیں ہے، عطا کیا ہے. اب وہ علم علی کی ملکیت بن گیا، اور اب قیامت تک علی کے دوستوں کے گھروں پہ نظر آئے گا، دشمنوں کے گھروں پہ نہیں نظر آئے گا. بس تقریر تمام ہو گئی. وہ علم جو علی کو عطا ہوا تھا، کیا وہ علم عباس کے ہاتھ میں نہیں تھا؟ وہی علم تھا. بس میرے دوستوں، گفتگو آئی ہے عباس تک، لیکن ابھی میں ظاہر ہے کہ عباس کے علم کے سلسلے میں ایک جملہ کہوں تمہیں. دیکھو یہ جو علم ہے، علم اس کے پکڑنے کی ایک مخصوص جگہ ہوتی ہے، ٹھیک؟ سنو گے تو حیران ہو جاؤ گے. یہ سیکنڈ ہینڈ انفارمیشن نہیں ہے، فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ہے. خود میں نے پڑھا، مطلب ہے خود پڑھا. جب یزید کے سامنے چیزیں لائی گئی لوٹی ہوئی، تو عباس کا علم بھی سامنے لا کر رکھا گیا. جملہ سنو، مجھے اجازت دو. عباس کا علم سامنے لا کر رکھا گیا. یزید نے ساری چیزیں چھوڑ دی، اس علم کو اٹھا لیا، غور سے دیکھا، اور دیکھنے کے بعد پوچھنے لگا یہ علم کس کے ہاتھ میں تھا؟ کہا امیر کیوں پوچھ رہا ہے؟ کہا نہیں، بتلاؤ کس کے ہاتھ میں تھا؟ جس کے بھی ہاتھ میں تھا اس سے بڑا بہادر کسی ماں نے پیدا نہیں کیا. کہا امیر تو موجود نہیں تھا، اس علم میں کون سی ایسی بات ہے جو تو کہہ رہا ہے؟ تو یزید نے اسے اٹھایا اور کہا جہاں سے پکڑا جاتا ہے وہاں پر تیر یا تلوار کا کوئی نشان نہیں ہے، گر گیا مگر علم نہیں چھوڑا.